बिलाई वो भी बैठी हुई है, उसको भी आप देख लीजिए, बिलाइयों को भी ये लोग पूजते हैं, उसका तवाफ करते हैं। अब बताइए इनके पास ईमान कहाँ है? अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है तमाम के तमाम लोग जमा हो जाएं, वो उनके चढ़ावे में से अगर वो मक्खी कुछ लेके चली जाए, पैदा करना तो दूर की बात है, वो हकीर चीज मक्खी जो लेके चली जाए, उस चीज को सब मिल करके वापस नहीं ला सकते। मेरे दोस्तों, ये कुरान कह रहा है, ये रब्बुल आलमीन का फरमान कह रहा है, लेकिन आज का मुसलमान इस चीज को मानने के लिए तैयार नहीं, इस चीज को जानने के लिए तैयार नहीं, अपने आप को मुसलमान समझता है और किताब और सुन्नत पे चलने वाले को गुमराह समझता है। जिस तरीके से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा कहा करते थे ये मजनून हो गया है, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने वालिदैन और अपने चचा से कहा करते थे कि बेटे या बुनैया ये हमारे माबूद हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं ये मेरा माबूद नहीं हो सकता। अल्लाहु अकबर। आज ये कहते हैं कि जो हमारे बड़े कर गए, आज हमारे जो बुजुर्ग कर गए, आज अल्लाह रब्बुल इज्जत इस कुरान को इबरत के लिए नाजिल किया। और मैं कह रहा था उलमाए ये सूफी संत वाले जो हैं ये आज लोगों को बर्बाद कर चुके हैं, लोगों का ईमान खा चुके हैं, लोगों का तौहीद खत्म कर दिए हैं, लोगों के दिलो दिमाग से, उनके ईमान से शिर्क बिदात इनकी किस्मत बन चुकी है, इनका मुकद्दर बन चुका, वहां से निकलना भी नहीं चाहते और नए कुरान को पढ़ना चाहते। क्यों? ये फरमा दिया गया कि कुरान सबके समझने की बात नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला सूरह कमर में 4 मरतबा फरमाता है लक़द यस्सरनल कुरान लिज़िक्र फ़हल मिन मुदक्किर, बेशक मैंने इस कुरान को आसान कर दिया, तो क्या इससे है कोई नसीहत हासिल करने वाला, क्या इससे है कोई इबरत हासिल करने वाला? अल्लाह रब्बुल इज्जत इस तरीके से फरमा रहा है, उसका बनाया हुआ बंदा उस तरीके से फरमा रहा है। इस कुरान को समझने की ताकत किसी के बस की बात नहीं है, उसके लिए 18-16 उलूम की जरूरत है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इन उलमाओं को अल्लाह का डर नहीं है, इन्हें दौलत बटोरना है, इन्हें नजराना लेना है, इन्हें लिफाफा लेना है, इन्हें मुसाफे में पैसे लेना है, इन्हें दौलत बटोरनी है। एक पीर के मैंने 1 करोड़ मुरीद सुने, उसका स्किनर भी मैंने देखा। जो मुरीद आएगा, अगर वो 7 दिन रहेगा, अगर वो 10 दिन रहेगा, अगर वो 15 दिन रहेगा, हर रोज 1 रुपया ट्रांसफर करना है। अगर मेरे दोस्तों बताइए 10 लाख लोग आते हैं और एक साथ में अगर 1-1 रुपया डालते हैं तो 10 लाख रुपया हो जाता है। अगर 1 करोड़ आ जाएंगे तो जान जाइए कितना हो जाएगा। ये लूट की बाजार चल रही है। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्लिम शरीफ में बताया कि पक्की मजार बनाना हराम है, पक्की मजार पे चूना करना, उस पे चरागा करना, आज ये मौलवी के मुंह में जबान नहीं है कि अपने कौम को मना नहीं करता है, सिर्फ लफबाजी करता है। जश्न बर्थडे पे नबी का बर्थडे मनाता है, मिलाद के नाम पे मनाता है, ये मिलाद है, ये नबी की मिलाद है। वहाँ सिर्फ कहे होते हैं, नारे तकबीर के नारे लगते हैं, अहमद रजा के नारे लगते हैं, मसलक आला हजरत लगता है। इन बेशर्मों को ये समझ नहीं आ रही कि कभी मोहम्मद मसलक का नारा लगा दे। पूरी की पूरी रात सिर्फ मनकबत बकवास इसी पे होता है। आज इनको इस्तिंजा करने की तमीज नहीं है, और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये आपकी ही की जमात के मुफ्ती शमसुद्दीन साहब फरमा रहे हैं कि कसम खुदा की इनको 70 साल गुजर गया। एक वीडियो में बोले हैं मैं इतने साल तक पढ़ा और इतने साल से कर रहा हूँ, मतलब 40 से 50 साल तक आज मेरी उम्र हो गई है। 20 साल पढ़ा हूँ, 40 साल से मैं तकरीर कर रहा हूँ, आज 40-60 साल हो गए हैं, लेकिन आज तक मैंने इनके मजलिस में किसी पढ़े लिखे इंसान को बैठते हुए नहीं देखा। सब लफबाजी वाले। कोई दलील है कि जब अल्लाह का जिक्र हो, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र हो, तो कौन सा ऐसा सहाबा है, कौन सा ऐसे ताबई हैं, कौन सा ऐसे तबे ताबीन हैं, कौन सा ऐसे मुफस्सिरीन हैं, कौन सा ऐसे मुहद्दिसीन हैं कि जिन्होंने अल्लाह का जिक्र आया हो और उन्हें नारा लगाया हो? सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अजमईन तो इस तरीके से फरमाते हैं, तारीखों में आता है, हदीस की किताबों में आता है कि अल्लाह की कसम जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको कोई वाज करते थे, कोई दर्स देते थे, हम लोग अपनी धड़कनों को रोक लेते थे, अपनी सांसों को रोक लेते थे, कहीं हमसे सुनने में चूक ना हो जाए, हमें समझने में कहीं चूक ना हो जाए। कसम खुदा की ये तारीखों में आता है, और लोगों को मैंने फरमाते हुए भी सुना है कि इस तरीके से फरिश्ते सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अजमईन सुनते थे कि उनके सरों पे आकर परिंदा बैठ जाता था। बताइए कहां से दलील लाए? और अपने आप को कहेंगे कि हम मुसलमान हैं, हमसे ज्यादा मुत्तबे रसूल कोई नहीं है, बस या रसूल अल्लाह के नारे लगाते रहें, ये दाल रोटी हलवा खाते रहें, इनकी जिंदगी पार हो जाएगी। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आज कब्रों को पक्की करने से रोका गया। आप दरगाह में जाइए, देखिए, दरगाह में जाके देखिए कि कितनी पक्की पक्की कब्रें हैं। मैंने तो एक कब्र देखा है, नाम नहीं लूंगा उनका, दोनों उनके वालिद वालदा की कब्र है और दोनों पे मार्बल चढ़ा हुआ है, बाकायदा उस पे मार्बल लगा हुआ है, और कम से कम 2.5 से 3 फुट की कब्र है।
میرے بھائیوں یہ بے شرمی یہ بے حیائی لوگوں کو کھا گئی ہے، ان کا ایمان ختم ہو گیا ہے، لیکن انہیں شرم نہیں آ رہی ہے۔ کیوں؟ یہ قرآن کے پاس نہیں جاتے۔ میں اسی لیے کہہ رہا ہوں میری بھی نہ مانو، کسی بھی مولوی کی مت مانو، کسی کو ایک متعین مت کر لو کہ اس کے علاوہ میں کسی کو نہیں سمجھوں گا۔ اللہ گواہ ہے، آپ کلام اللہ کو اٹھائیے، اس مقدس کتاب کو اٹھائیے جو رمضان المبارک میں نازل ہوئی، جو لیلۃ القدر میں نازل ہوئی، جو عبداللہ کے لال پر نازل ہوئی، آمنہ کے لخت جگر پہ نازل ہوئی، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کتاب کو آپ لیجئے اور اس کو پڑھیے۔ اگر نہیں سمجھ آ رہا تو فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ۔ اللہ رب العزت فرماتا ہے فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ، اگر جس چیز کا تمہیں علم نہ ہو، جو چیز سمجھ میں نہ ہو، مگر متعین مت کریے گا، جو بہترین لگتا ہو، جو قرآن حدیث کی دلیل دیتا ہو، جو اللہ کی بات کرتا ہو، اللہ کے رسول کی بات کرتا ہو، صحابہ کی بات کرتا ہو، آپ ان کے پاس جائیے اور کتاب لے کر جائیے اپنی کتاب میں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ میری کتاب پڑھیے، یہ لوگوں نے بھڑکا دیا کہ ان کی کتاب دوسری، اس میں غلط ہے، ان کی توقعات نہیں ہے کہ اپنی کتاب کو پڑھ لیں۔ اگر یہ کتاب کو پڑھیں گے تو صرف فتنہ نکالنے کے لیے پڑھیں گے، یہ کسی اور کی کتاب پڑھیں گے تو صرف اس میں فتنہ نکالیں گے۔ احمد رضا صاحب کی کنز الایمان بھی یہ پڑھنے کو نہیں دے رہے ہیں۔ اگر یہ جانتے ہیں کہ اگر یہ پڑھنا جان جائیں گے تو ہمارا پیٹ روٹی ختم ہو جائے گا، یہ ہاتھ ملانا جو گپ سے سور کی مچھلی کی طرح پکڑتے ہیں نا، یہ اس میں نوٹیں جاتی ہیں، اسے گپ سے دیتے ہیں، جیب میں رکھ لیتے ہیں، اس طریقے سے نوٹ دیتے ہیں۔ میرے دوستوں آج ایمان کی لوگوں سے دور ہو گئی ہے، اتنی دور ہو گئی ہے کہ لوگ بغض میں ہیں کہ یہ تو گستاخ ہے، میں وفادار ہوں۔ نہ ایک سنت ان کے اندر ہے، نہ ایک طریقہ ہے، نہ ایک سلیقہ ہے۔ ایک سنت مجھے بتا دیں کہ جس پہ یہ عمل کرتے ہو، حدیث میں کچھ، عمل میں کچھ۔ ہر مسئلہ لے لیجئے تو میں کہنا چاہتا ہوں کہ سارے کے سارے لوگ جڑ جائیں۔ اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ سارے کے سارے لوگ جڑ جائیں، وہ مکھی سے وہ چیز واپس نہیں لا سکتے جسے انسان کی نگاہ دیکھ نہیں سکتی۔ وہ حقیر مکھی اپنے حق کا کتنا حصہ لے کے جا رہی ہے، اس کو نہیں پکڑ سکتے، اس سے وہ چیز واپس نہیں لا سکتے۔ اللہ رب العزت فرماتا ہے کتنا کمزور ہے جو مانگ رہا ہے، اور جس سے مانگا جا رہا ہے وہ بھی کتنا کمزور ہے۔ یہ دونوں لاچار ہیں۔ میرے دوستوں ان مردوں کے پاس کیوں مانگتے ہو؟ اب میرے دوستوں آپ کبھی جاتے ہو، میں بھی جاتا ہوں، کبھی کبھی کوئی کام ہوتا ہے اس جگہ جاتا ہوں تو میں جب بھیڑوں کو دیکھتا ہوں، اس بے حیائی کو دیکھتا ہوں، بے پردگی کو دیکھتا ہوں، تو استغفر اللہ پڑھتا ہوں، لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتا ہوں، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد یحیی و یمیت وہو علی کل شیء قدیر پڑھتا ہوں، کیونکہ بازار میں جاتے وقت پڑھنا چاہیے، وہاں تو تمام بے حیائی ہوتی ہے۔ میں نے گیس کیا اللہ نے جو دماغ دیا ہے، جو سمجھنے کی طاقت دی ہے، اس کا احسان ہے، اس کا فضل ہے۔ میں نے دیکھا کہ لوگ بے بس ہو کر، جن کو چلنے کی طاقت ہے، جن کو بیٹھنے کی طاقت ہے، جن کو دوڑنے کی طاقت ہے، وہ جا کے مردوں سے مانگتا ہے، اور ایک بھکاری ہوتا ہے، وہ بھکاری ان سماجوں سے مانگتا ہے۔ یہیں پہ اپنی عقل کو دوڑا لیجئے میرے دوستوں کہ اس میں عقل مند کون ہے، اس میں بیوقوف کون ہے۔ اس سے آپ پتہ کر لیجئے کہ جو لوگ مردوں سے مانگتے ہیں، اب اس پہ کہیں گے تقریر سننے والے، کوئی اگلگونا ہوگا سنے گا، اب کہے گا کہ نبی کو مردہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ اللہ رب العزت نے کہہ دیا کہ تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم مبارک کو مٹی کو حرام قرار دے دیا گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک کو، جسم اطہر کو الحمدللہ مٹی داغ بھی نہیں لگا سکتی کہ اس کی مٹی کی اوقات کیا ہے کہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک پہ اپنی داغ چھوڑ دے۔ لیکن یہی جملہ یہ بدبخت لوگ لگاتے ہیں کہ یہ کہتے ہیں کہ نعوذ باللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مر کر مٹی میں ہو گئی، یا اللہ توبہ استغفر اللہ ربی من کل۔ یہ خود کہتے ہیں اپنی زبان سے، کسی کو کہتے ہوئے نہیں۔ انبیاء علیہ السلام کو جب اللہ رب العالمین نے، جو سارے عالم کا رب ہے، جس نے نبی ولی سب کو پیدا کیا ہے، جب وہ کہہ رہا ہے کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی جسم مبارک اسی طریقے سے رہتی ہے، میں نے مٹی کو حرام کر دیا ہے تمام نبیوں کے جسم مبارک پر کہ یہ مٹی حرام ہو گئی ہے، پھر وہ مٹی کیسے کھا سکتی ہے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم انور کو؟ میرے دوستوں یہ لوگوں کو بھڑکا رہے ہیں، لوگوں کو پڑھنے سے دور کر رہے ہیں، علم حاصل کرنے سے دور کر رہے ہیں کہ یہ لوگ حاصل نہ کرنے، پھر ہمارے ہاتھ سے دولت چلی جائے گی، ہماری شہرت چلی جائے گی، ہمارے ہاتھ چومنے والے چلے جائیں گے، ہم کو مال دینے والے چلے جائیں گے، بڑی بڑی کوٹھیاں نہیں بنے گی تو یہ روڈ پہ آ جائیں گے۔ میرے دوستوں یہ دین کے سب سے بڑے دھوکے باز ہیں، اور یہی لوگ شیطانوں کے قدم پر چلنے والے ہیں اور لوگوں کو چلانے والے ہیں۔ یہ چیز بتائی گئی ہے۔ دوسری جگہ بتایا گیا
जो मैंने खुतबा मसनूना में दुआ पढ़ी थी, वकाल रब्बकुम उदऊनी अस्ताजिब लकुम इन्नल लजीना यस्तकबिरूना अन इबादती सयदखुलून जहन्नम दाखिरीन। अल्लाह अकबर। ये भी एक चाटा है, ये भी एक चाटा है जो कहते हैं कि हम तो उनसे मांगते हैं, डायरेक्ट थोड़ी मांगते हैं, खुदा समझ के थोड़ी मांगते हैं, उनको अल्लाह समझ के थोड़ी मांगते हैं। इसी पे एक आयत उतरी थी, अत्तखिजू अहबारहुम व रहबानहुम अरबाबा मिन दूनिल्लाह। ये आयत नाजिल हुई। आदि इब्ने हातिम रदी अल्लाह ताला अन्हु जो यहूदी थे, वो ईमान लाए, और ईमान लाने के बाद जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोबत में रहने लगे, जब ये आयत नाजिल हुई तो आप फरमाते हैं, इसका तर्जुमा करते हैं क्योंकि उनकी मादरी जबान होती है, वो अरबी को समझते थे। जब अल्लाह के रसूल फरमाते हैं यहूद नसारा ने अपने उलमाओं को, अपने दरवेशों को, अपने पादरियों को रब बना लिया है, फरमाते हैं अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तो आयत हमारे ऊपर नाजिल हुई है, हम तो ऐसा नहीं करते थे, हमने कभी अपने उलमा को अल्लाह नहीं कहा, हमने अपने उलमा को कभी खुदा नहीं कहा, हमने अपने उलमा को कभी रब नहीं कहा। अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कैसे हो सकता है, ये अल्लाह ने कैसे नाजिल किया? अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि आदि इब्ने हातिम मुंह से कह देना कि तू मेरा रब है, तू मेरा अल्लाह है, तू मेरा खुदा है, इससे नहीं मतलब है। ना कहो इस तरीके से। क्या तुम्हारा उलमा, क्या तुम्हारा पादरी, क्या तुम्हारा मौलाना, क्या तुम्हारा पीर किसी चीज को हलाल कर देता था तो उसको हलाल मान लेते थे, और किसी चीज को हराम कर देता था उसे आंख बंद करके नहीं मान लेते थे? कहे आए अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हाँ हम यही किया करते थे। अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इसी को कहते हैं रब बना लेना। अगर अल्लाह का कोई हुक्म आ जाए तो हर दिमाग वाले को, हर मुसलमान को, हर ईमान वाले को अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ यह कहना चाहिए आमन्ना सद्दकना, अब मेरे रब ने कह दिया तो हमने मान लिया, यही सच है और यही हक है, चाहे दिल दिमाग माने या ना माने। अगर उसके इनकार करने की जरा सी वसवसा गुंजाइश दिमाग में आए, अल्लाह तबारक व तआला इस दिमाग को खराब कर दे। अल्लाहु अकबर। ऐसी सोच होनी चाहिए। अपना अकीदा अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों का जमात अहले हदीस जिसको अहले सुन्नत कहा गया, हम लोग हैं अल्हम्दुलिल्लाह। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद 500 साल बाद पैदा हुए हैं। गुनियतुत तालिबीन दरगाह में मिलती है, 3 राइटरों की मिलती है, आप उसमें उठा के देख लीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह उसमें हमको अहले सुन्नत वल जमात कहा गया, हमको अल अंसार कहा गया, अहले हदीस कहा गया, और उसकी मिसाल दी गई कि ऐ लोगों तुमको लोग अलग अलग अलकाब से पुकारेंगे, तुमको लोग गाली देंगे, तुमको लोग झूठा कहेंगे, तुमको लोग मजनून कहेंगे, लेकिन वो तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। और इसलिए नहीं बिगाड़ पाएंगे कि जिस तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुफारे मक्का उन्हें मजनून, काहिन और झूठा सब कुछ कहते थे, दीवाना कहते थे, पागल कहते थे, उनको कोई बात चिमटती नहीं थी, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनको नबी और रसूल बना के भेजा था, तो उनका लक़ब वही था। इसी तरीके से जैसे उनको नहीं चिमटती थी, शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह गुनियतुत तालिबीन में फरमाते हैं, इसी तरीके से अहले हदीस का भी कोई बना बिगाड़ नहीं पाएगा, चाहे उनको अहले खबीस कहो चाहे कुछ कहो। अपना नाम अकबर बादशाह रख लेने से आप अकबर बादशाह नहीं हो जाओगे।